बेसिक यानी शॉर्ट सूरह मुबारका सीखा करते हैं। उसका मकसद नमाज के अंदर अक्सर लोग कुरान करीम की छोटी सूरह मुबारका पढ़ा करते हैं और उसके अंदर अक्सर गलतियां करते हैं। तो मेरा मकसद ये है कि एक तो नमाज की अदायगी के अंदर जो छोटी सूरह मुबारका है वो बेहतर हो जाए, उसके साथ साथ फिर बाकायदा जब आपकी जो आपने हरूफ सीखे होते हैं मंडे वाले प्रोग्राम में, इस दफ़ा का मंडे का प्रोग्राम तो नहीं हुआ लेकिन पिछले मंडे प्रोग्रामों में बाकायदा मैंने हरूफ की अदायगी मखारिज सिखलाए हैं। तो मखारिज का इम्प्लीमेंट भी आसानी से हो, अदायगी पर भी तवज्जो हो, फ्लुएंसी भी बेहतर हो और नमाज के अंदर नमाज की अदायगी भी बेहतर हो जाए। तो नाज़रीन किराम, इंशाअल्लाह आज जिस सूरह मुबारका का इंतखाब किया है वो सूरह क़द्र जो है नाज़रीन किराम हम दोबारा रिपीट करेंगे क्योंकि अक्सर लोग सूरतुल क़द्र के अंदर बहुत ज़्यादा गलतियाँ करते हैं। आइए नाज़रीन किराम सूरतुल क़द्र की प्रैक्टिस करते हैं। तावुत तस्मीह पढ़ते हुए मेरे साथ आज के सबक में शामिल हो जाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र, सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। यहाँ लैला में दो नुक्ते मौजूद नहीं हैं, यहाँ आपके कुरान करीम में बाकायदा यहाँ मौजूद हों। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मत्लइल फज्र, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अदनी किराम, आयत नंबर 1 सूरतुल क़द्र है। इन्ना अंज़लनाहु, यहाँ देखें अंज़लनाहु में नून के ऊपर खड़ी ज़बर है तो यहाँ हम इसे एक अलिफ की मकदार खींचेंगे, हा को शॉर्ट साउंड करेंगे। लैलतिल क़द्र हम पढ़ते हैं लैलातिल, सेकंड लाम जो है शॉर्ट साउंड है और क़द्र में क़ाफ को फुल माउथ करेंगे, दाल पर कलकला करेंगे। वमा में अलिफ मद्दा है, एक अलिफ की मकदार खींचेंगे। अदराक में दाल को लाइट करेंगे, रॉ को फुल माउथ करेंगे, काफ को लाइट करेंगे। मा लैलतुल,
یہاں بھی وہی غلطی ہے جو پہلی آیت میں بتلا چکا ہوں. لیلۃ القدری، اب دیکھیں یہاں بھی سیکنڈ لام پھر ہم یہاں کھینچ دیتے ہیں، اور قدری میں را کو ہم کھینچ دیتے ہیں قدری، یہاں را کو شارٹ ساؤنڈ کریں گے خیر من الف شہر. اب دیکھیں خیر، میم مشدد ہے، کمپلیٹ غنہ ہوگا، اس کے بعد نون ساکن کے بعد یہاں حمزہ ہے الف میں، تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے نہ کہ غنہ کریں گے. شہر میں دیکھیں شین کے بعد ہا ہے اور ہا پر سکون ہے، وقف کی صورت میں را پر بھی سکون پڑیں گے، تو شہر ہوگا نہ کہ شہر، شہر نہیں ہے شہر، ٹھیک ہے. تنزل الملائکہ، زا مشدد ہے، ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ ہے، یہاں ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ کریں گے. ملائکۃ، اب یہاں دیکھیں لام کے اوپر مد متصل ہے، 5 الف کی مقدار کھینچیں گے، تا کو شارٹ ساؤنڈ کریں گے ملائکتوں میں. والروح، یہاں پر را مشدد ہے اور را پر صفت تکرار بھی ادا کریں گے، اور را کو خوب جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے، ہا کو کلیئر کریں گے نہ کہ ہا پڑھیں. اکثر پڑھتے ہیں والروح، ہو نہیں ہے، والروح فیہا، اور ہا کو شارٹ ساؤنڈ بھی کریں گے. فیہا میں یا کو کھینچیں گے، ہا کے بعد الف مدہ ہے اسے بھی کھینچیں گے کیونکہ یہ دونوں حروف مدہ ہیں. بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، ذال پر قلقلہ نہیں کریں گے، اور یہ ذال اس کو سافٹ کر کے پڑھیں گے نہ کہ زا پڑھیں گے. اکثر پڑھتے ہیں بِإِذْنِ، بِإِذْنِ نہیں ہے بلکہ بِإِذْنِ، یعنی ذال کو سافٹ کریں گے، نون کو شارٹ ساؤنڈ کریں گے. رَبِّهِمْ، را کو فل ماؤتھ کریں گے، با مشدد ہے، با کو ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ کریں گے، با پر قلقلہ بھی کریں گے. من کلی، اخفا ہوگا من پر، اور کلی میں لام پر مشدد کی علامت ہے تو ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ کریں گے. اکثر پڑھتے ہیں من کلی امرن، یا کلی یعنی کہ لام کو ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ کریں گے. امرن، دیکھیں امرن نہ کہ امرن. اکثر را کو فل ماؤتھ کرتے ہیں، را فل ماؤتھ نہیں ہوگی، را لائٹ ہوگی. سلام ہی حتی، اب ہا کے نیچے زیر ہے، یا کے اوپر زبر ہے، اکثر پڑھتے ہیں ہی یا، ہا کو یا سے نہیں ملائیں گے بلکہ ہا کے نیچے الگ حرکت ہے، یا کے اوپر الگ حرکت ہے. تو ہی حتی، یہاں اب دیکھیں حتی میں تا مشدد ہے اور تا کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے، اکثر اسے پڑھتے ہیں حتی. ہا کی ساؤنڈ بھی ادا نہیں کرتے اور تا کو بھی جو ہے وہ ہم ایک الف کی مقدار کھینچتے بھی نہیں ہیں، اور تا کو ہم ڈبل لیٹر ڈبل ساؤنڈ بھی نہیں کرتے. تو یہاں یہ دھیان رکھیے گا. مطلع، طا پر قلقلہ کریں گے، طا کو فل ماؤتھ کریں گے، لام کو لائٹ کریں گے، عین کو بھی لائٹ کریں گے. مطلع، اکثر پڑھتے ہیں مطلع، مطلع نہیں ہے مطلع، مطلع الفجر، جیم پر قلقلہ کریں گے اور را کو سکون کریں گے اور آخر میں صفت تکرار کو ادا کریں گے.